को जेलों में डालूंगा। किसी करप्ट आदमी को मैं नहीं छोड़ने लगा। You are selected प्राइम मिनिस्टर, तड़ियां देते हैं और धमकियां देते हैं कि हम पूरी ऑपोजिशन को जेलों में मैं भेज दूंगा। यू आर नॉट ए डिक्टेटर। तुम तो सिर्फ कठपुतली हो, तुम्हारी तोरे तो कोई और हिला रहा है। जंग अभी जारी है, अभी हमें दायमी अमन की असल मंजिल पर पहुंचना है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कामरान खान। मुल्क में कोरोना बहरान की वजह से ज़्यादा तशहीर नहीं हो रही, मगर पाकिस्तान भर में आटे की कीमतों में इजाफा हो रहा है और तशवीशनाक हद तक इजाफा होता जा रहा है, जिसकी वजह से गरीब की रोटी और आम नान महंगी होती चली जा रही है। ये पूरी सूरत हाल तशवीशनाक है। दूसरी जानिब हुकूमत सिंध फ़िलहाल खामोश है। यहाँ पे गंदम की मुसलसल चोरी, सरकारी गंदम की मुसलसल चोरी, इसके नए वाक़यात सामने आए हैं। नैब इस सिलसिले में तहक़ीक़ात कर रही है। उस खरीद पैमाने पर गंदम की ज़ख़ीरा रही है। ये वो वबाल है जिसका जिक्र इमरान खान वज़ीर आज़म ने भी किया था जब 5 अप्रैल को इस हवाले से उन्होंने एक कमेटी तश्कील दी थी। एक जानिब चीनी के मामलात के हवाले से और दूसरी जानिब आटे के मामलात के हवाले से, गेहूँ के हवाले से। उन्होंने भी कहा था कि ज़ख़ीरा अंदोज़ों को इस हवाले से वो इबरत का निशान बनाएंगे। ज़ख़ीरा अंदोज़ी के हवाले से क़वानीन भी तश्कील दिए गए, लेकिन फ़िलहाल इन पर कहीं अमल होता नज़र नहीं आ रहा है। ये सबसे ज़्यादा ख़तरा नज़र आ रहा है वो ये कि लोग ज़ख़ीरा अंदोज़ी करेंगे। मैं पहले भी कह बैठा हूँ, मैं अब भी कहता हूँ, मुझे ख़तरा ये है कि लोगों ने पैसा बनाने की कोशिश करनी है। इस बारी हमें ये डर है क्योंकि पाकिस्तान में जो गंदम है वो जो बाहर है इस वक्त उसकी कीमत ऊपर है और हमें ये खौफ है कि लोग गंदम को स्मगल करेंगे। हमने किसी सूरत कीमतें बढ़ने नहीं देनी ताकि, क्योंकि उसका सबसे नुकसान इस मुल्क में गरीब पे पहुंचेगा। जो भी पैसा बनाने की कोशिश करेगा ज़ख़ीरा अंदोज़ी करके, ये पहली दफ़ा गवर्नमेंट बहुत सख्ती करेगी। हम ऑर्डिनेंस ले आए हैं इसके ऊपर, ज़ख़ीरा अंदोज़ी के ऊपर ये बड़ी सख्ती होगी और नीचे मैनेजर नहीं पकड़ेंगे, हम मालिकान के पीछे जाएंगे। वज़ीर आज़म का अज़म अपनी जगह, जो कि गुज़िश्ता माह था, लेकिन आज जून में, आज 9 तारीख को हम कह सकते हैं कि इस पर अमल नहीं हुआ है और आटे की कीमतें मुसलसल बढ़ती जा रही हैं। पूरे मुल्क का अहवाल दिखाते हैं आपको इस रिपोर्ट में। मुल्क भर में आटे की कीमत में कमी नहीं आ रही, जबकि अप्रैल में आटे बहरान पर तहकीकाती रिपोर्ट भी सामने आ गई थी, जिसमें वाज़ेह तौर पर कहा गया था कि आटा बहरान बाकायदा एक मनसूबा बंदी के तहत पैदा किया गया, जिसमें सरकारी अफसरान और अहम सियासी शख्सियात भी मुलव्वस हैं। रिपोर्ट में कहा गया था कि वफाकी और सूबाई हुकूमतों की नाअहली आटा बहरान की बड़ी वजह बनी। इन सब के बावजूद आज सूरत हाल ये है कि लाहौर हो, पेशावर हो या कोयटा या फिर कराची, मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में आटे की कीमत में इजाफे से शहरी परेशान हैं। लाहौर में आज 20 किलो आटे की कीमत में मज़ीद 50 रुपये का इजाफा कर दिया गया है, जिसके बाद कीमत 975 रुपये हो गई है। फ्लावर मिल्स एसोसिएशन का कहना है कि पंजाब के वज़ीर खुराक अब्दुल अलीम खान से मुलाकात में उनके मुतालबात तस्लीम नहीं किए गए, जिसकी वजह से कीमतों में इजाफा करना पड़ा है। और अब चक्की मालिकान ने गंदम महंगी होने पर खुले आटे पर 3 रुपये कीमत बढ़ा दी है, जिसके बाद चक्की आटे की नई कीमत 65 रुपये फ़ी किलो तक जा पहुँची है। कराची में भी पिछले 2 हफ्तों में चक्की के आटे की कीमत में 5 रुपये फ़ी किलो का इजाफा देखा गया और अब आवाम 60 रुपये की बजाय चक्की का आटा 65 रुपये फ़ी किलो ख़रीदने पर मजबूर हैं। पेशावर में ईद तक 20 किलो आटे की बोरी 850 रुपये की थी, जो अब बढ़कर 1150 रुपये में फ़रोख्त हो रही है। कोयटा और सूबे के दीगर अजला में एक हफ्ते के दौरान 20 किलो आटे का थैला 850 से बढ़कर 1100 रुपये का हो गया है। क्या वजूहात हैं? हुकूमत क्यों नाकाम है? गरीब को रोटी उसको मुनासिब कीमत पे मिले, उसका नान उसको मुनासिब कीमत पे मिले, ये जानने की कोशिश करते हैं। आज इसके लिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं जनाब नजीब बालगाम वाला, पाकिस्तान के चोटी के कमोडिटी एक्सपर्ट हैं। बहुत बहुत शुक्रिया नजीब भाई, आपने हमें ज्वाइन किया है। ये बताइएगा, अभी आटे की कीमतें बिल्कुल बेकाबू तो नहीं हुई हैं, लेकिन लग ये रहा है कि ये बेकाबू होने की जानिब बढ़ रही हैं और वही सूरत हाल बनती जा रही है जो कि हमने गुज़िश्ता साल देखी। ये क्या हो रहा है इस वक्त?
Assalamu alaikum, Bismillahirrahmanirrahim. Kamran Khan Saab, thank you for letting me come in your show and having me. ये देखें बेसिकली लास्ट ईयर भी डिस्ट्रीब्यूशन, ट्रांसपोर्टेशन और लॉजिस्टिक का मामला था, और जब कभी किसी की कीमत होती है जो 10 किलो आटा लेता है वो 20 किलो रख लेता है। आज भी माशाल्लाह माशाल्लाह हमारे मुल्क ने 24 मिलियन टन तो प्रोडक्शन हुई है, ख़राब से ख़राब लोकस्ट, रस्ट, बारिशें, 24 मिलियन, विच इज़ वी आर 6th लार्जेस्ट इन द वर्ल्ड। मगर अच्छा खासा परचेस भी हो गया है, प्रोविंसेस ने लास्ट ईयर के मुकाबले में ज़्यादा परचेस किया है। अब फार्मर्स ने माल नहीं बेचा कि 35 रुपए में हम क्यों बेचें, हमने 45 रुपए देखा है। तो फार्मर्स को मिनिमम एक्सपोर्ट प्राइस दी जाती है, सब कुछ। जब उनका वो ज़्यादा प्रोड्यूस करते हैं तो फार्मर्स को भी कहा जाए, ज़मींदारों को भी कहा जाए कि इस साल चूँकि 17-18 में एक्सपोर्ट था, वरना वो सड़ गई होती आज तक तो गंदम। तो आज फार्मर्स को अपना माल निकाल देना चाहिए प्रोविंस वगैरह से। मेरे हिसाब से प्रोक्योरमेंट प्राइस कम है और प्राइवेट सेक्टर में ज़्यादा मिलता है। अब आप रोक लोगे पूरी मूवमेंट वीट की तो फिर तो महंगा होगा नहीं। तो नजीब भाई फिर मशवरा दीजिए ना, आप हुकूमत को मशवरा दीजिए कि क्विकली क्या किया जाए कि ये स्टेबलाइज हो आटे की कीमतें और ये ना बढ़े। और वो चीज़ जो अब नहीं की जा रही, अगर आप मुख्तसरन पॉइंट वाइज इनको बता दें कि आप ये चीज़ें करें तो ये स्टेबल हो जाएंगी प्राइसेस। बॉर्डर्स बंद कर दें, अफ़गानिस्तान को फूड सिक्योरिटी देना हमारा एज अ मुसलमान भी फ़र्ज़ है, हमारा नेबर भी है। तो उनको जैसे अभी फर्टिलाइज़र का जहाज़ ग्वादर में लगा है अफ़गानिस्तान के लिए बड़ा बल्क का, तो गंदम उनको इंपोर्ट करने की इजाज़त दी जाए ग्वादर से, वो अपनी सिक्योरिटी कर लें। वो यूक्रेन से लें, रशिया से लें, ऑस्ट्रेलिया से लें, अमेरिका से लें, तो बॉर्डर बिल्कुल बंद हो, गंदम या आटा जाए नहीं। हमारी ओपन पॉलिसी होनी चाहिए। थोड़ा सा गवर्नमेंट ये भी कह देगा कि सितंबर की बजाय हम जुलाई में थोड़ा बहुत इशू करना शुरू कर देंगे वीट, तो ज़मींदार खुद पैनिक होकर बेचेंगे, स्टॉकिस्ट खुद बेचेंगे, माल बाहर आ जाएगा। आज रोकने से, दिस इज़ अप्रैल में तो हमारी गंदम आई है, आज तो तीसरा महीना है स्टार्ट ऑफ हार्वेस्ट। आप जो कह रहे हैं, जो आप कह रहे हैं उसमें लफ्ज़ वो इस्तेमाल नहीं कर रहे कि माल रुका हुआ है, माल बाहर आ जाएगा, लोगों ने माल रुका हुआ है। इसका आम लफ्ज़ तो ज़ख़ीरा अंदोज़ी है, लोगों ने ज़ख़ीरा अंदोज़ी की हुई है। देखिए, हर ट्रेडर, फार्मर, आटे मिल वाला सब कुछ ज़ख़ीरा इसलिए करते हैं कि उनका मिल चले पूरा साल। फिर कोटे बन जाते हैं, फिर उनको वीट नहीं मिलता, तो वो ज़ख़ीरा तो फार्मर भी रखता है कि मेरी कीमत बढ़ेगी। वो क्यों 35 रुपए में बेचे, जबकि हमारी डॉलर की वजह से फर्टिलाइज़र वगैरह सब महंगा है। तो फार्मर भी अपना माल एक दिन में तो नहीं बेचेगा ना, या एक महीने में तो नहीं बेचेगा। उसको जैसे जैसे ज़रूरत होगी, कॉटन सीड प्लांटिंग से पहले वो सब माल बेच देता है। तो अभी तो टाइम है ना कॉटन। और आप ये कह रहे हैं कि अभी हम जो गवर्नमेंट ऑफ प्राइस ऑफर कर रही है वो रीज़नेबल नहीं है। अगर थोड़ी प्राइस गवर्नमेंट रिव्यू करे तो फिर ये मसला बहुत इजीली सॉल्व हो जाएगा। देखिए, हमारा रुपया डीवैल्यू हो रहा है, ठीक है। हम आज तक खपत में लगे हुए हैं 40 रुपए का आटा, 45 रुपए का आटा, 60 और 70 रुपए की चीनी, जबकि हमारा 164 रुपए के हिसाब से अगर 50 सेंट की भी चीनी हो तो 82 रुपये होना चाहिए। हम 70 को महंगा समझते हैं, ठीक है। आवाम की तनख्वाहें इतनी बड़ी नहीं है जिसकी वजह से हमें आटा 45 या 50 रुपये वो लगता है। मगर अगर गंदम ओपन की जाए थोड़ी सी और थोड़ा इशू भी किया जाए, जो स्टॉक्स लिए हैं,
تو آپ دیکھیں گے مال نکلنا شروع ہو جائے گا ایشو پرائس کر کے سپٹمبر کی بجائے جولائی میں تھوڑا سا دے دیں, اگست میں دے دیں. دیکھیں کراچی میں اتنی آٹے کی ڈیمانڈ نہیں ہے جو پہلے تھی. بہت بہت شکریہ. نجیب بالگام والا پاکستان کے چوٹی کے کموڈٹی ایکسپرٹ ہمارے ساتھ تھے, بتا رہے تھے کہ کیا کیا جا سکتا ہے آٹے کی بڑھتی ہوئی قیمتوں کو روکنے کے لیے, اور یہ بہت ہی امپورٹنٹ اقدامات ہیں جو کہ شاید حکومت کو کرنے چاہیے اس سے پہلے کہ آٹے کی قیمتیں قابو سے باہر ہو جائیں. خبر سے بریک, اس کے بعد ذکر کریں گے عجب واقعہ ہے. پوری دنیا اس وقت کرونا کے غم میں ڈوبی ہوئی ہے, لیکن افغانستان میں امن کے حوالے سے پیش رفت جاری ہے. امریکی فوجیں تیزی سے اس پوری صورتحال میں افغانستان کو چھوڑ رہی ہیں, اور یہ معاملہ یہ اونٹ جو ہے کسی کروٹ بیٹھنے والا ہے. اور اسی پس منظر میں آج چیف آف آرمی اسٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ کابل پہنچے اس پورے ماحول میں, اور انہوں نے بہت اہم ملاقاتیں کی افغان لیڈرشپ سے. اس کی بات کرتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد. ویلکم بیک. پوری دنیا کرونا کے جنجال میں پھنسی ہوئی ہے, لوگوں کو اس کے علاوہ کوئی خبر نہیں ہے, مگر اس سب کے باوجود ہمارے پڑوس میں افغانستان میں امن کے حوالے سے پیش رفت جاری ہے. افغان امن پروسیس مسلسل جاری ہے, افغان امن کا پروسیس اس سب کے باوجود جاری ہے. امریکی فوجیں مسلسل بلا رکے افغانستان سے نکلتی جا رہی ہیں, اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کہتے ہیں کہ انہیں ہر امریکی فوجی افغانستان سے واپس بلانا ہے, اور یہ سب کچھ امریکہ کے نومبر میں ہونے والے صدارتی الیکشن سے پہلے ہونا ہے. بہت تیزی سے اس سلسلے میں ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے, اور اسی پس منظر میں آج چیف آف آرمی اسٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ نے کابل کا دورہ کیا. جنرل باجوہ آج کابل میں افغان لیڈرشپ سے ملے. صدر اشرف غنی اور چیف ایگزیکٹو عبداللہ نے ان سے خصوصی ملاقات کی, اور افغان امن کے حوالے سے جو پاکستان کا کلیدی کردار ہے اس میں انہوں نے اس دورے کے حوالے سے بہت مؤثر گفتگو کی ہے. اور اس کے پس منظر میں امریکی نمائندہ خصوصی, امریکی صدر کے نمائندہ خصوصی برائے افغانستان زلمے خلیل زاد 3 مہینے میں تیسری بار پرسوں اسلام آباد آئے تھے, جہاں انہوں نے آرمی چیف سے پھر ایک تفصیلی ملاقات کی تھی. اس کے بعد جنرل باجوہ نے آج کابل کا دورہ کیا ہے. جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ دنیا کے تمام معاملات کے حوالے کے باوجود افغانستان کا عمل جو ہے وہ مسلسل جاری ہے, اور اس میں روزانہ کے حوالے سے ڈیولپمنٹس ہوتی ہیں. افغان امن عمل سے متعلق تمام فریقین کا اس بات پر اتفاق ہے کہ افغانستان میں امن خطے کی سیکیورٹی اور ترقی کے لیے اہم ضرورت ہے. اسی تناظر میں آج پاکستانی فوج کے سربراہ جنرل قمر جاوید باجوہ نے کابل میں افغانستان کے صدر اشرف غنی اور چیف ایگزیکٹو عبداللہ سے ملاقات کی ہے. اس سے قبل اتوار کو امریکی نمائندے خصوصی برائے افغان مفاہمتی عمل زلمے خلیل زاد اور آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے درمیان ملاقات ہوئی. پچھلے 3 مہینوں میں زلمے خلیل زاد کی آرمی چیف سے یہ لگاتار تیسری ملاقات تھی. امریکی سفارت خانے کے مطابق ملاقات میں انٹرا افغان مذاکرات شروع کرنے سے متعلق اقدامات پر بات چیت کی گئی. اس حوالے سے کل زلمے خلیل زاد اور امریکی جنرل ملر نے دوحہ میں طالبان کے نائب سیاسی امیر ملا برادر سے بھی ملاقات کی. افغان طالبان کے ترجمان سہیل شاہین نے اپنی ٹویٹ میں بتایا کہ افغان طالبان کے وفد کی امریکی وفد سے ملاقات میں دونوں فریقین نے قیدیوں نے تمام مجاہدین کو عید کے 3 دنوں میں عوام کی سلامتی کے لیے خصوصی اقدامات کرنے اور کسی جگہ بھی دشمن پر حملہ نہ کرنے کا کہا تھا. طالبان نے کابل انتظامیہ کے 80 فوجیوں اور پولیس اہلکاروں کو بغلان اور قندوز صوبوں میں رہا کر کے گھر پہنچنے کے لیے رقوم بھی فراہم کی تھیں. افغان حکومت بھی ابھی تک 3000 طالبان قیدی رہا کر چکی ہے, لیکن عید کے بعد سے طالبان اور افغان فورسز میں پھر کشیدگی دیکھی گئی ہے, اور 4 روز قبل طالبان فائٹرز پر امریکی فورسز کی جانب سے 2 صوبوں میں ڈرون حملے بھی کیے گئے ہیں. امریکی فورسز کے ترجمان کا کہنا تھا کہ طالبان افغان فورسز پر حملہ کرنے کی تیاری کر رہے تھے. انہوں نے بتایا کہ عید پر طالبان اور افغان فورسز کے درمیان سیز فائر کے اعلان کے بعد سے اپنی نوعیت کا یہ پہلا واقعہ تھا. صدر ٹرمپ نومبر میں امریکہ میں انتخابات سے پہلے ہر صورت امریکی فوجیوں کا انخلا مکمل دیکھنا چاہتے ہیں. Mr. President, is it your intention to bring American forces home from Afghanistan by Thanksgiving Day? With their 19 years, and I think that's enough, and they understand we're having very positive talks. We want to bring our soldiers back home. We want to bring them back home. I have no target, but as soon as reasonable. Over a period of time, but as soon as reasonable.
پورے ماحول پہ بات کرتے ہیں. اس کے لیے ہمیں جوائن کر رہے ہیں اسلام آباد میں افغانستان کے سابق سینئر سفارتکار زردشت شمس. یہ ہمارے ساتھ زردشت شمس صاحب لنڈن سے موجود ہیں. بہت بہت شکریہ شمس صاحب. آپ بتائیے گا کہ تازہ ترین ڈیولپمنٹ جو ہے, دنیا کرونا میں پھنسی ہے مگر افغانستان کے اندر یہ جو پیس پروسیس ہے اس کی جو متعلقہ چیزیں ہیں وہ اس میں ڈیولپمنٹ جاری ہے. اور آج اسی پس منظر میں پاکستان کے آرمی چیف کابل گئے, ان کی اشرف غنی اور عبداللہ سے بڑی امپورٹنٹ ملاقاتیں ہوئی. یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے؟ بہت شکریہ کامران خان صاحب. بالکل جس طرح آپ نے بتایا, جو فی الحال پاکستان آرمی چیف کا کابل کا دورہ ہے میرے خیال میں یہ خوشائند ہے, اور میری جو سفارتی ایکسپیرینس ہے اس کے حوالے سے ایسے لگتا ہے کہ ایسے ہائی لیول دورے اس وقت ہوتے ہیں کہ بیک گراؤنڈ میں کوئی توافقات ہوئی ہوں, جو کہ اہم مسئلہ انٹرا افغان نیگوشیشن ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ اس میں کچھ بیک گراؤنڈ کام ہوا ہے اور اس کے نتیجے میں یہ دورہ ہو رہا ہے اور جو ہائی لیول ملاقاتیں ہیں, تو یہ میرے خیال میں ایک خوشائند ڈیولپمنٹ ہے. اور وہ خوشائند ڈیولپمنٹ جس سے یہ پیس پروسیس آگے بڑھے, اس میں کیا پیش رفت ہو سکتی ہیں جو کہ یہ معاملات کو مزید آگے بڑھائیں, جو کہ بہت ہی پازیٹیو چیز ہو ہمارے خطے کے لیے, اور اسی پس منظر میں اسپیسیفکلی وہ کیا چیزیں ہو سکتی ہیں اس وقت؟ سب سے اہم تو یہ ہے کہ جب امریکہ اور طالبان کے درمیان جو ایگریمنٹ سائن ہوا اور سارے افغانوں نے اس کو ویلکم کیا, اس پر ملاحظات دی, لیکن الٹیمیٹلی اس کا مقصد یہ ہے کہ افغانستان میں ایک سسٹینیبل امن آئے اور یہ بلاخرہ ایک کنسنسس کی طرف جائیں, اور وہ اس وقت ممکن ہے جب افغان آپس میں بیٹھیں. طالبان اور امریکہ کے درمیان جو معاملات ہوئے ہیں وہ ان کا مسئلہ ہے, لیکن آخری سٹیپ جو افغانستان میں ایک دوامدار اور پائیدار امن لا سکتا ہے وہ افغانوں کے درمیان موافقت ہے. کیونکہ ہم نے پہلے بھی دیکھا ہے کہ یہاں پہ جب روس آئے تھے اور ان کی فوجیں آئی تھی, وہاں بھی بہت سے توافقات ہوئے, لیکن چونکہ افغانوں کے درمیان کنسنسس نہیں تھی اور وہ ایک خانہ جنگی کی صورتحال بن گئی. اب چونکہ ایسا ہے کہ افغان حکومت الحمدللہ اس سے زیادہ ایک مضبوط پوزیشن میں ہے کیونکہ عوام کی سپورٹ زیادہ ہے, لیکن بلاخرہ جو خون خرابہ ہے وہ کسی کے فائدے میں نہیں ہے. تو اس لحاظ سے اور زردشت صاحب یہ بتائیے گا کہ کیا افغانستان سے خبریں کیا ہیں کہ کرونا کا ماحول ہے, سب کچھ ہے, لیکن جو تہیہ کیا صدر ٹرمپ نے کہ انہیں امریکی فوجیں نکالنی ہیں, وہ عمل جو ہے امریکی فوجوں کا انخلا جو ہے وہ افغانستان سے جاری ہے, اور وہ امریکی فوجیں تو مسلسل نکل رہی ہیں. امریکی فوجی کے نکلنے سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ فی الحال اور خاص کر امریکہ اور طالبان کے ایگریمنٹ کے بعد امریکہ تو ایک خاموش تماشائی کی صورتحال اختیار کر گیا ہے. ابھی تو افغان آرمی ہے, افغان فورسز ہے, وہ دفاع کر رہے ہیں. تو افغانوں نے یہ سمجھ لیا ہے کہ اس ملک کا دفاع کرنا, اس ملک پر حکومت کرنا یہ افغانوں کی ذمہ داری ہے, اور بالآخرہ اس طرح ہونا ہے. تو میرے خیال میں اس لحاظ سے کوئی خاص تشویش نہیں ہے, کیونکہ ابھی ہم نے کچھ مہینوں میں دیکھا ہے کہ جو اگر طالبان حملے کر رہے ہیں تو وہ افغان فورسز پر کر رہے ہیں, اور افغان فورسز قربانیاں دے رہی ہے. تو اس لحاظ سے اتنی زیادہ تشویش موجود نہیں ہے. بہت بہت شکریہ جناب زردشت شمس ہمارے ساتھ موجود تھے لنڈن سے, جو افغانستان کے سابق سفارتکار رہے ہیں اسلام آباد میں. اس کے ساتھ ہی کمرشل بریک کا وقت ہے, اس دوران آپ نیوز ہیڈ لائن دیکھیں گے اور اس کے بعد ہم اپنے پروگرام کے باقی حصے کے ساتھ واپس آئیں گے. کم نہیں ہو رہی, صرف علاقے بدل رہے ہیں مگر کرونا کی شدت باقی ہے اور نئے ریکارڈ بن رہے ہیں. اسی حوالے سے گزشتہ 24 گھنٹے بہت اہم رہے. عالمی سطح پر پہلی بار ایک دن میں کرونا مریضوں کا نیا ریکارڈ بنا, جب کل ملا کے 1,36,000 نئے کیسز ایک روز کے اندر سامنے آئے. دنیا میں 1,36,000 نئے مریضوں کا یہ ریکارڈ بنا. اسی دوران پاکستان میں اموات کا نیا ریکارڈ بنا, اور پہلی بار پاکستان میں 105 افراد کی اموات ہوئی کرونا کے ہاتھوں. اس طرح سے پاکستان میں کرونا اموات کے حوالے سے یہ ایک ریکارڈ بنا تھا پچھلے دنوں, اور اب پاکستان میں کرونا کے حوالے سے 2,174
اموات ہو چکی ہیں۔ دنیا میں اب کرونا مریضوں کی تعداد 72 لاکھ سے تجاوز کر چکی ہے اور دنیا میں 4,10,000 اموات ہو چکی ہیں۔ گویا کہ کرونا کے حوالے سے کہیں سے کوئی اطمینان کی خبر نہیں ہے۔ پوری دنیا میں کرونا مریضوں کا تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے اور پاکستان میں بھی یہی صورتحال بدل رہی ہے، اور اسی صورتحال کے پس منظر میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ مقامات بدل رہے ہیں۔ پہلے کرونا کا زور شمالی امریکہ یعنی امریکہ اور کینیڈا یورپی ممالک میں ہوتا تھا، لیکن اب وہ وہاں سے ہٹتا ہوا بڑھتا ہوا وسطی امریکہ اور جنوبی امریکہ میں پہنچ گیا ہے، اور خاص طور پہ جنوبی ایشیا اس سے متاثر ہوا ہے۔ پوری دنیا میں کرونا کے حوالے سے تازہ ترین اہم ڈیولپمنٹس بھی ہو رہی ہیں، اس میں کچھ اچھی خبریں بھی ہیں اور مزید تشویشناک خبریں بھی۔ اس کی پوری منظر کشی کرتے ہیں آپ کے سامنے اس خصوصی رپورٹ میں۔ دنیا بھر میں پچھلے 10 میں سے 9 دن روزانہ 1 لاکھ سے زائد کیسز رپورٹ ہوئے ہیں، جبکہ پاکستان میں پچھلے ایک ماہ میں تقریباً 75% کیسز اور اموات میں اضافہ ہوا۔ ملک میں 8 مئی سے 8 جون کے دوران 80,800 مریضوں اور 1556 اموات کا اضافہ ہوا۔ قابل غور بات ہے کہ اب یورپی ممالک میں کورونا سے جانی نقصان کی شدت میں کمی آ رہی ہے، جبکہ وسطی اور لاطینی امریکہ کے ممالک اور پاکستان اور بھارت سمیت جنوبی ایشیا میں کورونا تیزی سے پھیل رہا ہے۔ کل بیلجیم میں صرف 11، برطانیہ میں 55، اٹلی میں 65 اور فرانس میں 54 اموات ہوئیں۔ 1.5 ماہ پہلے انہی یورپی ممالک میں اوسطاً 700 سے 900 اموات ہو رہی تھیں۔ دوسری جانب کل برازیل میں 813، میکسیکو میں 188 اور امریکہ میں بھی 585 افراد کا انتقال ہوا۔ البتہ امریکہ میں پہلے سے نسبتاً بہت کم اموات ہوئیں۔ جنوبی ایشیا میں کل بھارت میں 266 افراد اور پاکستان میں 105 افراد کا انتقال ہوا۔ گزشتہ روز متاثرین کی تعداد میں ریکارڈ اضافے اور کورونا کے پھیلاؤ میں تبدیلی کے رجحان پر عالمی ادارہ صحت کے سربراہ نے بریفنگ میں بتایا Almost 7 million cases of COVID-19 have now been reported to WHO and almost 400,000 deaths. Although the situation in Europe is improving, globally it's worsening. More than 100,000 cases have been reported on 9 of the past 10 days. Yesterday, more than 136 cases were reported, the most in a single day so far. Almost 75% of yesterday's cases come from 10 countries, mostly in the Americas and South Asia. اب تک ایک تاثر عام تھا کہ ایسے افراد جن میں کورونا کی علامات ظاہر نہیں ہوتی وہ بھی کورونا کو پھیلانے کا اہم کردار ہوتے ہیں، لیکن کسی حد تک اطمینان کی بات ہے کہ عالمی ادارہ صحت کی کورونا سے متعلق سربراہ ڈاکٹر ماریا وین کرخوو نے تصدیق کی ہے کہ غیر علامتی مریضوں سے کورونا وائرس نہیں پھیلتا۔ We have a number of reports from countries who are doing very detailed contact tracing. They're following asymptomatic cases, they're following contacts, and they're not finding secondary transmission onward. It's very rare. We are constantly looking at this data, and we're trying to get more information from countries to truly answer this question. It still appears to be rare that an asymptomatic individual actually transmits onward. What we really want to be focused on is following the symptomatic cases. If we followed all of the symptomatic cases, because we know that this is a respiratory pathogen, it passes from an individual through infectious droplets. If we actually followed all of the symptomatic cases, isolated those cases, followed the contacts and quarantined those contacts, we would drastically reduce. I would love to be able to give a proportion of how much transmission we would actually stop, but it would be a drastic reduction in transmission. If we could focus on that, I think we would do very, very well in terms of suppressing transmission. ایک حوصلہ افزا امریکی سائنسی تحقیق بھی سامنے آئی ہے کہ خون کے گروپ کا کورونا سے بچاؤ میں کردار ہے۔ سان فرانسسکو میں کی جانے والی ریسرچ کے مطابق 7.5 لاکھ افراد کے کورونا ٹیسٹ سے ثابت ہوا ہے کہ بلڈ گروپ او پازیٹیو والے افراد میں کورونا کیسز کی تعداد انتہائی۔ اس کے ساتھ ہی آج ایک اور ڈیولپمنٹ ہے اسی حوالے سے عالمی سطح کی، اور وہ یہ کہ آپ کے علم میں ہوگا کہ کورونا سے بچنے کے حوالے سے صدر ٹرمپ جب اس کا آغاز ہوا تھا مسلسل اصرار سے کہہ رہے تھے کہ ان کو ڈاکٹرز بتاتے ہیں، اور دوسرے ڈاکٹرز بھی اس بات کو کہہ رہے تھے کہ کلوروکوئن اس سلسلے میں بہت معاون ثابت ہوتی ہے کورونا کو دور رکھنے کے لیے، اور اس پورے ماحول کا مقابلہ کرنے میں کلوروکوئن روزانہ اگر آپ ایک گولی کھائیں تو اس سے فائدہ ہوگا۔
لیکن جب صدر ٹرمپ نے یہ بات زور دے کے بار بار کہی تو سائنسدانوں نے، طبی ماہرین نے اس کا مذاق بھی اڑایا، اس کو رد بھی کیا، اور اس حوالے سے ایک تحقیقی مراسلہ جو دنیا طب کا بہت ہی مارکۃ الآراء جریدہ ہے لینسٹ، اس میں شائع ہوا، جس میں کہا گیا کہ یہ بے بنیاد بات ہے کہ کلوروکوئن کو استعمال کرنا چاہیے یا کلوروکوئن سے اس حوالے سے کوئی فائدہ ہو سکتا ہے۔ لیکن اب WHO اور عالمی اداروں کی تازہ ترین تحقیقات کے بعد آج بہت اہم ڈیولپمنٹ ہے، لینسٹ نے اپنا یہ آرٹیکل وڈرا کر لیا ہے، اپنے اس کلیم کو وڈرا کر لیا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ کلوروکوئن کا کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی فائدہ ہے، اور یہ اس لحاظ سے ایک بہت اہم اور بہت ہی پازیٹیو ڈیولپمنٹ ہے۔ جیسے بھی آپ نے سنا کہ WHO نے یہ بھی کہا کہ غیر علامتی مریضوں کے ذریعے کرونا نہیں پھیل رہا، یہ ایک بہت بڑی تشویش کی بات تھی پوری دنیا میں کہ علامت نہیں ہے اور اگر اس کو کرونا ہے تو وہ بڑی تیزی سے کرونا پھیلا سکتا ہے، لیکن اب WHO نے اس کو بھی مسترد کیا ہے۔ آپ نے سنا کہ عالمی سطح پر اس بات کی بھی تصدیق ہو رہی ہے کہ او پازیٹیو گروپ والوں کو کرونا نہیں لگ رہا ہے۔ ہمارے پاکستان میں بھی کرونا کے حوالے سے ایک اور بڑی اچھی ڈیولپمنٹ ہے جس کا پہلے ہم ذکر کر چکے ہیں، لیکن اب اس میں بہت ہی مستحکم اعداد و شمار سامنے آ رہے ہیں اور بہتری سامنے آ رہی ہے، اور یہ پیسیو امیونائزیشن ہے جو کہ پاکستان میں بھرپور انداز میں اس کا آغاز ہوا تھا، اور اس کے طریقہ علاج میں جو کرونا سے صحت یاب افراد ہوتے ہیں وہ خون سے ان کا پلازما نکال کر جو کرونا کے مریض ہوتے ہیں، شدید مریض ہوتے ہیں، ان کو منتقل کیا جاتا ہے، اور جو پلازما میں اینٹی باڈیز بن جاتی ہیں ان لوگوں کی جو کہ کرونا یافتہ ہوتے ہیں اور وہ صحت یاب ہو چکے ہیں، وہ بہت کارگر ثابت ہوتی ہیں سیریس مریضوں کے علاج کے لیے، اور یہ بہت ہی بھرپور انداز میں یہ کام آگے بڑھ رہا ہے۔ اب حکومت اس کو بھرپور انداز میں اس کو اون بھی کر رہی ہے۔ آج وزیر اعظم کے مشیر برائے صحت ڈاکٹر ظفر مرزا نے خصوصی ٹویٹ میں یہ بات کہی کہ اس کے بہت حوصلہ افزا نتائج مل رہے ہیں، بہت حوصلہ افزا اس کا فیڈ بیک مل رہا ہے، اور اس کے ساتھ ہی ڈاکٹر ظفر مرزا نے حکومت پاکستان نے باقاعدہ وہ لوگ جو کرونا سے صحت یاب ہو چکے ہیں، ان کو 10-12 لوگ ہو چکے ہیں، ان سے کہا گیا ہے کہ وہ اپنا پلازما، اپنا خون جو ہے وہ ڈونیٹ کریں، اور اس سے لوگوں کی زندگیاں بچائی جا سکتی ہیں، اور اس کے لیے مختلف ہاسپٹل مقرر کی حکومت پاکستان نے، وہ اسکرین پہ آپ دیکھ سکتے ہیں، کراچی میں، لاہور میں، اسلام آباد میں، راولپنڈی، پشاور، سیالکوٹ، سکھر اور نواب شاہ میں یہ ہاسپٹلز ہیں، اور کچھ نہیں ہوتا اگر کرونا کا جو مریض رہ چکا ہے، صحت یاب ہو چکا ہے، اگر وہ اپنا خون دے گا، اپنا پلازما دے گا، اس کی صحت پہ کسی قسم کا کوئی اثر نہیں پڑتا، مگر یہ ایک بہت ہی نیک کام ہے، اور یہ بہت ہی امپورٹنٹ اس وقت اس کا رول ہو سکتا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ اس کو بہت ہی ظاہر ہے کہ وہاں پر اس کی قبولیت ہوگی، کیونکہ یہ بہت ہی نوبل کام ہے۔ یہ پورا مرحلہ، یہ علاج اور یہ سب تمام چیزیں کیا ہوتی ہیں، اس کو ہم پہلی بار آپ کو تفصیل سے دکھاتے ہیں ہمارے نمائندے خصوصی اختیار کھوکھر کی اس رپورٹ میں۔ یہ جناب علی پلازما کلیکشن کی اسٹیشن ہے۔ کیا پروسیس کس طرح ہوتا ہے؟ جی، پلازما کلیکشن کا پروسیس جو لوگ کرونا سے صحت یاب ہو چکے ہوتے ہیں، صحت مند ہو چکے ہوتے ہیں، ان کے جسم میں کرونا کے خلاف اینٹی باڈیز بن جاتی ہیں۔ وہ اینٹی باڈیز ہم پلازما کے ذریعے، جو کہ اس میں نظر آ رہا ہے، یہ پلازما فل آف اینٹی باڈیز اگینسٹ کرونا، یہ بلڈ ان کے جو نکل رہا ہے، ان کے جسم میں سے بلڈ نکل رہا ہے، اور یہ اس ٹیوب کے ذریعے مشین میں یہاں پر اس بول کے اندر جا رہا ہے۔ مشین جو ہے اس میں سے پلازما الگ کر رہی ہے، اور جو ریڈ سیل ہے ان کے جسم میں وہ واپس اندر جا رہی ہے، ڈال رہا ہے، باڈی میں چلا جا رہا ہے۔ تو ایک قطرہ بھی خون کا ضائع نہیں ہوتا، صرف پانی نکل رہا ہے ان کے جسم سے، جو کہ پلازما کہتے ہیں۔ 900 ml سے لے کے 1000 ml پلازما ہم نکالتے ہیں، اور جتنا پلازما نکل رہا ہے اتنے ہی والیوم جو ہے ہم ریپلیس کرتے ہیں۔ تو جو اس سے ایک تو فائدہ یہ ہوتا ہے کہ ان کو کوئی کمزوری کا احساس نہیں ہوتا۔ یہ 1 لیٹر کے قریب جو پلازما ہوتا ہے یہ ہم لیب میں پروسیس کرتے ہیں، اور اس کو پروسیس کرتے ہیں، اور ایک بیگ پلازما سے ہم 2 بیگ میں ڈیوائڈ کر دیتے ہیں۔ تو ان کا دیے ہوئے پلازما سے ایک آدمی کی جان نہیں بچ رہی، 2 آدمیوں کی جان بچ رہی ہے۔ یہ جتنی مرتبہ بھی اپنا پلازما ڈونیٹ کریں گے، وہ ہر دفعہ دیے ہوئے پلازما سے 2 آدمیوں کی جانیں بچائی جائیں گی۔ ان کے جسم میں کسی قسم کی کوئی کمزوری، کوئی تکلیف، کوئی کمپلیکیشن، کسی قسم کی کوئی کمپلیکیشن نہیں ہوتی۔ اب یہ خود دے ہی رہے ہیں، اس وقت پروسیجر ہو رہا ہے اس کے سلسلے میں۔ یہ آپ کو پروسیجر ہوتے ہوئے بھی کافی
तकरीबन आधा प्रोसीजर हो गया है इनका, तो ये सवाल का जवाब हम इनसे पूछ लेंगे। प्रोसेस इज़ सो मच कंफर्टेबल, मुझे कोई तकलीफ़ नहीं है, कोई पेन नहीं है। ये मुझ पे फ़र्ज़ बनता है, अखलाकी भी मजहबी भी, कि अल्लाह ने अगर मुझे रिकवर कर दिया है और मैं रिकवर हो गया हूँ इस बीमारी से, जानलेवा बीमारी से, तो मैं फिर लोगों के काम आऊँ। अगर मेरा एक प्लाज्मा 2 लोगों की जान बचा सकता है, 2 क्रिटिकल पेशेंट्स की जान बचा सकता है, तो मुझे प्लाज्मा देना चाहिए। और मैं यही अपील, यही रिक्वेस्ट जो है तमाम अपने दोस्त अहबाब से करूँगा, या जितने कोरोना पेशेंट्स हैं उनसे करूँगा कि वो आएँ और प्लाज्मा डोनेट करें। ये हमारे साथ एक दूसरे साहब मौजूद हैं, इन्होंने भी यहाँ प्लाज्मा डोनेट किया है। आइए इनसे पूछते हैं कि ये कैसे हुआ। मैंने ख़ुद NIBD से रब्ता करा और उनको बताया कि मैं नेगेटिव आ चुका हूँ और मैं चाहता हूँ कि ये शुक्राने के तौर पे अपना प्लाज्मा किसी पेशेंट को डोनेट करूँ। तो एक के बजाय मैंने 2 पेशेंट को प्लाज्मा डोनेट करा। ये आपने जो प्लाज्मा डोनेट किया है, ये कितना अर्सा आपको हो गया है? 4 से 5 दिन हो गए मुझे। कैसे फील कर रहे हैं अभी? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल नॉर्मल। हमारे पास जब डोनर हिस्ट्री क्राइटेरिया पे एलिजिबल हो जाता है, डॉक्टर असेस कर लेता है, उसके बाद हम उनके ब्लड सैंपल्स लेते हैं। इससे जो ट्रांसमिट होने वाली बीमारियां हैं उनको स्क्रीन कर सकें, हेपेटाइटिस B, C, HIV, सिफिलिस, और स्पेशली जो कि ये कोविड-19 के लिए आ रहे हैं, तो कोविड-19 की एंटीबॉडी टेस्टिंग कि इनके अंदर इस वक्त एंटीबॉडी IgG बन चुकी है या नहीं। और इसके अलावा नेज़ल स्वाब, ताकि जो री इन्फेक्शन के चांसेस होते हैं, कहीं री एक्सपोजर के चांसेस तो नहीं है, तो उसके लिए फिर हम इनका नेज़ल स्वैब लेते हैं फॉर RT-PCR टेस्टिंग। तो वो नेगेटिव होता है, उसके बाद हम इनको प्लाज्मा कलेक्ट करते हैं। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो रिकवर नहीं हो पाते, बल्कि मर्ज़ की शिद्दत की वजह से उनको ICU में दाखिल होना पड़ता है, सांस की तकलीफ़ हो जाती है, उनको निमोनिया हो जाता है। तो ऐसे लोगों को अगर मर्ज़ की शिद्दत बढ़ जाए तो वेंटिलेटर पर डालने की ज़रूरत पड़ जाती है। देखिए, अगर कोई शख्स वेंटिलेटर पे जा चुका है तो वेंटिलेटर पे जाने के बाद इसका फ़ायदा नहीं है। तो हमने उन लोगों को देना है कि जिनकी सांस में ख़राबी होनी शुरू हो गई, जिनकी सांस तेज़ चलनी शुरू हो गई, उनके ब्लड में ऑक्सीजन की जो मकदार है वो 95% से कम होनी शुरू हो गई, और अगर उनका एक्सरे कराया जाए तो उसके अंदर निमोनिया के असरात हमें नज़र आ रहे हों, तो ऐसे लोग आइडियल हैं प्लाज्मा लगाने के लिए। तो इसमें ये होता है कि इनकी रिकवरी के चांसेस जो हैं वो 90% तक हो जाते हैं। उनमें हमने देखा ये है कि जिनको हमने अभी प्लाज्मा लगाया, जैसे मैंने कहा कि 80% से ज़्यादा है जिनको वेंटिलेटर की ज़रूरत नहीं पड़ी। 90 दिन ज़्यादातर लोग घर चले गए, उनका कोरोना का PCR टेस्ट 8वें दिन नेगेटिव हो गया, और जो शुरू के जो 7-8 दिन होते हैं, जब ये प्लाज्मा जाता है इनके जिस्म में, तो 48 घंटे के अंदर अंदर वो लोग स्टेबलाइज होना शुरू हो जाते हैं। मुल्क के अंदर पैसे प्लाज्मा वाला तरीका इलाज कामयाब होता हुआ नज़र आ रहा है। ज़रूरत इस बात की है कि कोरोना वायरस के मर्ज़ से सेहतयाब होने वाले ज़्यादा से ज़्यादा लोग अपना ब्लड प्लाज्मा डोनेट करने के लिए आगे आएँ, ताकि इस मर्ज़ के शिकार दीगर मरीजों की जानें बचाई जा सकें। ये सारा शानदार काम हो रहा है नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ब्लड डिजीज़ में, जहाँ से हमारे साथ अब मौजूद हैं प्रोफेसर डॉक्टर अर्शी नाज, जो कि स्पेशलिस्ट हैं, माहिर हैं अमराज खून की। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। पहले तो ये बताइएगा कि अब तक की स्टोरी क्या है, ये जो पैसिव इम्यूनाइजेशन से कितने लोग क्योर हो चुके हैं और कितना सक्सेसफुल चल रहा है ये एक्सपीरियंस? बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, कामरान खान साहब। अभी तक का फ़ीडबैक ये है कि इस वक्त जो हमारे पास तकरीबन 200 से ज़ायद प्लाज्मा हम इशू कर चुके हैं मरीज़ों को, और इस वक्त 80% जो है सक्सेस रेट है हमारा मॉडरेट टू सीवियर कोरोना की डिज़ीज़ में। लेकिन वेंटिलेटर पे जो लोग 2 दिन से ज़ायद जिनको वेंटिलेटर में हैं, उनमें 20% चांसेस हैं, लेकिन उसके साथ वो दूसरी कोमॉर्बिडिटीज़ भी हैं। लेकिन जो हमारा ट्रायल का क्राइटेरिया है मॉडरेट टू सीवियर, उसमें उसके चांसेस 80% से ज़्यादा हैं और बहुत अच्छे नताइज आ रहे हैं। और डॉक्टर साहब, हमने दिखाया कि किस तरह से लोग अपना प्लाज्मा डोनेट कर सकते हैं, लेकिन जब ये पेशेंट को जाता है तो ये प्रोसेस जो पैसिव इम्यूनाइजेशन का प्रोसेस है, जिसके ज़रिए आप
प्लाज्मा जो है वो देती है पेशेंट को, वो प्रोसेस कितनी देर चलता है और रिज़ल्ट्स फिर कब आने नज़र आते हैं? जैसे कि आपने कहा कि जो सीरियस पेशेंट हैं ख़ास तौर पे इसके कोविड के, उनके लिए ये बेहतर है, और बेहतर ये है कि वो खुदा न खास्ता जब इवेंट्स पे जाएं उससे पहले अगर ये एडमिनिस्टर किया जाए, तो ये प्रोसेस कितनी देर लगता है और इसके रिज़ल्ट्स कितनी देर में आते हैं? अच्छा, पैसिव इम्यूनाइजेशन का तो डॉक्टर साहब ने प्लाज्मा जमा करने का और उसकी स्क्रीनिंग का पूरा दौरानिया आपको बताया, लेकिन जिस वक्त प्लाज्मा हमारे पास से जाता है और मरीज़ को लगता है ये प्लाज्मा जो है मरीज़ को बहुत यानी कि सुस्त रफ्तार से लगाया जाता है कि 100 ml पर आवर्स की 4 से 5 घंटे में ये प्लाज्मा उसको ट्रांसफ्यूज़ होता है, और उसको लगाने का भी एक तरीक़ाकार है कि उससे पहले उसकी ऑक्सीजन जो उसकी ऑक्सीजन की कमी वो देखी जाती है, तमाम वाइटल्स देखे जाते हैं। इसके अलावा खून की दूसरी रिपोर्ट्स के जिसमें साइटोकाइन्स स्टॉर्म्स तो नहीं हैं, उसकी निशानदही पहले ही से क्लिनिशियन जो है पहले कर चुका होता है। उसके बाद वो केस रिपोर्ट फॉर्म हम तक पहुंचाते हैं इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के थ्रू इलेक्ट्रॉनिकली, और उसके बाद हमारी मेडिकल बोर्ड जो है उसको असेस करता है कि इसको ये प्लाज्मा देने के एलिजिबल है भी या नहीं। उसकी एलिजिबिलिटी का ये है कि उसकी ऑक्सीजन और ये बाकी तमाम मेडिकल पैरामीटर्स जो है देखे जाते हैं। इस प्रोसेस को कंप्लीट करने में और पेशेंट कितनी देर में आपको रिजल्ट आने लगते हैं, उसके कितनी देर लगती है प्रोसेस को कंप्लीट होने में? अच्छा, अब ये डिपेंड करता है कि ये मरीज़ जो है सीवियर क्राइटेरिया में था या मॉडरेट में, तो जो मॉडरेट और सीवियर क्राइटेरिया हैं उनमें जो रिज़ल्ट्स हैं विद इन जो है 12 आवर्स आने शुरू हो जाते हैं। किसी मरीज़ में तो जो है ज़्यादातर जो 40% जो हमारे पास इस वक्त जो रिज़ल्ट्स आ रहे होते हैं वो जो है 5 आवर्स या 8 आवर्स के दौरान ही वो कहते हैं कि ऑक्सीजन बेहतर होनी शुरू हो गई है। ज़्यादातर मरीज़ जो है 5 दिन के अंदर, 5 दिन के बाद लगने के प्लाज्मा लगने के 5 दिन के बाद इनका टेस्ट किया जाता है कोविड-19 का। मेजॉरिटी ऑफ द पेशेंट उनके नेगेटिव हो जाते हैं और उसके बाद उनकी ऑक्सीजन के बाद 7वें दिन पे वो घर चले जाते हैं। 5 से 7 दिन का वक्फा है सही होने में, सैचुरेशन ज़बरदस्त। ये बताइएगा डॉक्टर साहब ये बताइएगा कि डोनर्स की क्या सिचुएशन है? क्या लोगों में अभी इतनी आगाही है, क्योंकि ये इतना बड़ा काम है, ज़िंदगियाँ बराह रास्त ज़िंदगी बचती है प्लाज्मा डोनेट करने से, तो क्या डोनर्स की क्या कैफियत है, आपको क्या फीडबैक मिल रहा है? इस वक्त जो रिस्पांस है वो डिपेंड करता है सूबे के सूबे और शहर। कराची में इस वक्त रिस्पांस बहुत अच्छा है, इस वक्त सक्खर में बहुत अच्छा रिस्पांस था, लोग आते हैं, लेकिन अभी थोड़ा खौफ है और थोड़ी अवेयरनेस हमें और क्रिएट करनी पड़ेगी, मेहनत करनी पड़ेगी। जाहिर है कि मगर ये बहुत देर काम है, और हम भी इस प्रोग्राम के ज़रिए उन लोगों से दरख्वास्त करेंगे जो कि कोरोना से सेहतियाब हो चुके हैं और वो पॉजिटिव से नेगेटिव हो चुके हैं, 8-10 दिन हो चुके हैं। अगर आप अपना ये खून का अतिया देंगे यानी कि प्लाज्मा का अतिया देंगे, और इससे आपको सही किसी किस्म की कोई कमज़ोरी नहीं होगी, कोई मसला नहीं होगा, आपके एक अतिये से 2 लोगों की जानें बच सकती हैं। कमर्शियल ब्रेक, उसके बाद जिक्र करेंगे कोरोना की आफत लाहौर को कैसे मुतासिर कर रही है, वहाँ से तशवीशनाक खबरें मिल रही हैं, इसकी बात करते हैं छोटे से वक्फे के बाद। जैसे कि आप देख रहे हैं, हम आपको इस प्रोग्राम में भी बता रहे हैं कि पाकिस्तान में कोरोना बरकी रफ्तार से आगे बढ़ रहा है। पूरे पाकिस्तान की ये कैफियत है और पंजाब भी इससे किसी सूरत से भी बर्रा नहीं है, और इस पूरी सूरत हाल में पंजाब में भी कोरोना मरीज़ों की तादाद में इजाफा हो रहा है। और कल इस सिलसिले में वहाँ पर भी रिकॉर्ड बना जब 1916 केसेस रिकॉर्ड हुए और 58 अमवात का इजाफा हुआ। इसके साथ ही पंजाब में अब कोरोना मरीज़ों की तादाद 80,819 हो चुकी है और अमवात वहाँ पर 773 हो चुकी हैं। पंजाब में भी कराची की तरह से लाहौर ही मरकज़ है कोरोना का, यहाँ पे 50% मरीज़ हैं और यहाँ पे तकरीबन 35% अमवात पंजाब की जो हैं वो लाहौर में हुई हैं। आधा पंजाब का कोरोना जो है वो लाहौर में है, और वो कोई ताज्जुब की बात नहीं है। लाहौरियों ने जिस अंदाज से बदएहतियाती की है रमज़ान के आखिरी दिनों में, ईद में और इससे पहले भी, उन्होंने कोरोना को कुछ नहीं गर्दाना, उसे किसी सूरत से संजीदा नहीं लिया, बदएहतियाती की इंतहा की, और कोरोना अब लाहौरियों से इसका बदला ले रहा है।
पंजाब हुकूमत का आज भी ये दावा रहा कि पंजाब के शहर के किसी बड़े अस्पताल में किसी सूरत में भी बेड्स, वेंटिलेटर, ऑक्सीजेटेड जो किट्स होती हैं या जो टेस्टिंग किट्स होती हैं, इसके अलावा जो PPEs हैं, उनकी कहीं पे कमी नहीं है और ये मामला काबू के अंदर है। लेकिन जो इतलात हम तक पहुंच रही हैं वो इसको रद्द कर रही हैं और कहा जा रहा है कि पंजाब में बड़ी तेज़ी से, ख़ास तौर पर लाहौर में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम है। वहाँ पर HDU यानी कि हाई डिपेंडेंसी यूनिट्स बिल्कुल नहीं है, ICU में जगह नहीं है और बड़े बड़े हॉस्पिटल्स में मरीज़ों के लिए बेड्स नहीं हैं और जगह ख़त्म हो चुकी है। इसके साथ ही अब ताज़ा तरीन शिकायत ये भी है कि लाहौर में बड़ी तादाद में लोग अब अवेयर हो रहे हैं, वो टेस्टिंग के लिए हॉस्पिटल में जा रहे हैं और टेस्टिंग किट्स के बारे में बताया जा रहा है कि वो कम पड़ रही हैं, ख़ास तौर पे सरकारी अस्पतालों में जो फैसिलिटीज़ हैं और जो सरकारी फैसिलिटीज़ हैं वहाँ पे टेस्टिंग किट्स की बहुत ज़्यादा कमी बताई जा रही है, क्योंकि सैकड़ों की तादाद में अब लोग अपने टेस्ट कराना चाहते हैं और वो इन हॉस्पिटल्स का रुख कर रहे हैं। मगर सबसे ज़्यादा तशवीशनाक बात लाहौर के बड़े सरकारी हॉस्पिटल्स की है, जिसमें सर्विसेज हॉस्पिटल, गंगाराम हॉस्पिटल और जिना हॉस्पिटल, मेयो हॉस्पिटल, और इन हॉस्पिटल्स के अंदर हालात सबसे ज़्यादा दगरू हैं। इसका सबूत दिखाते हैं आपको हसन रज़ा की खुसूसी रिपोर्ट में। लाहौर के बड़े अस्पताल जिनमें जनरल अस्पताल, म्यू, जना, सर्सिस, गंगाराम अस्पताल में वेंटिलेटर्स मौजूद तो हैं लेकिन वो खाली नहीं हैं। जबकि इस वक्त मुतअद्दिद मरीजों के लवाहकीन ऐसे हैं जिनको वेंटिलेटर्स की ज़रूरत तो है, जो अस्पतालों में MS के दफ्तरों के धक्के खाते दिखाई देते हैं। लाहौर में ही सिर्फ 162 वेंटिलेटर्स कोरोना मरीजों के लिए मौजूद है, जिसमें से आज शाम तक एक भी वेंटिलेटर्स खाली मौजूद ना पाया गया। इस वक्त लाहौर के अस्पतालों में तकरीबन 238 अफराद मौजूद हैं जिनको वेंटिलेटर्स की ज़रूरत है, लेकिन अस्पतालों में मौजूद न होने के बाइस हाई डिपेंडेंसी यूनिट में उनको मुंतकिल कर दिया गया है या वो दीगर अस्पतालों में इंतहाई तशवीशनाक हालत में मौजूद हैं। सरकारी शीट के मुताबिक इस वक्त लाहौर के अस्पतालों में मौजूद ICU में 61 वेंटिलेटर्स खाली पड़े हैं। लाहौर के सबसे बड़े जना अस्पताल में एक भी वेंटिलेटर्स खाली न पाया गया। वेंटिलेटर डॉक्टर साहब जना हॉस्पिटल में कोई भी खाली नहीं है? नहीं। चलें, तो कब तक होगा ये, क्योंकि सारे फिल हैं, मजीद काफ़ी लोग हैं जो वेंटिलेटर्स लेना चाहते हैं। जैसे जैसे खाली होते रहे, कोई ठीक हो जाए, कोई वफात हो जाए, वेंटिलेटर खाली होता है मरीजों। हमारे पास तो ऑलरेडी मरीज इमरजेंसी में पड़े भी होते हैं, क्यों भी है। MS सर्विसेज अस्पताल डॉक्टर इफ्तिखार के मुताबिक वेंटिलेटर्स एक भी खाली नहीं, सब वेंटिलेटर्स पर कोरोना के मरीजों को शिफ्ट किया जा चुका है। सर ये बताइएगा कि अभी चेक किया है तो कोई आपके पास जो है वो वेंटिलेटर खाली नहीं है, ऐसा ही है? खाली नहीं, जी जी, बिल्कुल ऐसे ही। तो कितने लोग हैं जिनको वेंटिलेटर्स की जरूरत है सर? काफी लोग हैं। इतना हो रहा है कि जब पेशेंट्स सीरियस आ रहे हैं और सुबह 4-5 के करीब तो पेशेंट्स जो मेरे पास भी आए हैं मुख्तलिफ ज़राए से, यानी सर्विसेज में इस टाइम कोई वेंटिलेटर जो है वो खाली नहीं है। इस वक्त सारे हमारे बिजी हैं। ठीक है, वो सारे खाली नहीं, और मजीद लोग हैं जो वेंटिलेटर पर मुंतकिल होना चाहते हैं, जिनको जरूरत है, वो काफी लोग हैं। शुक्रिया, थैंक यू। म्यू अस्पताल में सरकारी शीट के मुताबिक 29 वेंटिलेटर्स खाली हैं, जबकि वहां पर तहकीकात की गई तो वेंटिलेटर शाम 5 बजे तक एक भी खाली ना पाया गया, जिस पर MS म्यू हॉस्पिटल डॉक्टर ताहिर खलील का कहना था कि वेंटिलेटर्स कम हैं, इस वक्त एक भी वेंटिलेटर खाली ना है। यकीनन तशवीशनाक सूरत हाल दिखती है, मगर इसकी हम कंफर्मेशन हासिल करते हैं। एक बार फिर हमने दावत दी है डॉक्टर यास्मीन राशिद को, पंजाब की सूबाई वज़ीर सेहत। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहिबा। अभी हम लाहौर को फोकस कर रहे हैं और जो फीडबैक हमें मिल रहा है बहुत ही ग्रिम सिचुएशन है। आप बताइए, आप क्या कहेंगी? हमने तो बाकायदा एक MS से बात की है और अभी अवाम के सामने रखी है सिचुएशन। मेरा ख्याल है सबसे बड़ी ये बात है कि बहुत सारे मरीज़ जो हैं वो वेंटिलेटर्स पे नहीं हैं, उनको बाईपैप मशीन्स पे रखा हुआ है जो अटैच्ड हैं वेंटिलेटर्स के साथ। द वेंटिलेटर्स आर नॉट ऑक्यूपाइड इन दिस वे कि आपने उनको इंट्यूबेट किया हुआ है। मेरे पास इस वक्त टोटल नंबर है और ये मेरे पास ऑफिशियल नंबर है एंड आई डू नॉट रिफ्यूट दैट फैक्ट। इस वक्त जो मेरे पास हैं पब्लिक सेक्टर के अंदर 31 अस्पताल पब्लिक सेक्टर, 13 पब्लिक सेक्टर के और 19 प्राइवेट सेक्टर के अस्पताल में ICUs नॉन वेंटिलेटर्स दैट मीन्स बाईपैप के ऊपर
आज की तारीख में पब्लिक सेक्टर के अंदर 47 क्रिटिकल पेशेंट्स हैं, 79 प्राइवेट सेक्टर में, विच मीन्स 126। जहाँ तक वेंटिलेटर्स का ताल्लुक है, 61 मरीज़ पब्लिक सेक्टर के अंदर वेंटिलेटर्स पे हैं, 22 प्राइवेट सेक्टर के अंदर। सो लेट मी टेल यू, मेरा ख्याल है सबसे बड़ी ये बात है, मेरे पास तो ऑन फिंगर टिप्स आई नो द वेंटिलेटर्स। अभी मेरी डॉक्टर इन्होंने जो बात की है, क्या नाम है, डॉक्टर इफ्तिखार ने, इससे आज अभी 5 मिनट पहले मेरी डॉक्टर अयाज महमूद से जी मेरी अयाज महमूद साहब से बात हुई है और उन्होंने कहा जी हमारे 5 हमने एक्स्ट्रा वेंटिलेटर्स स्टार्ट कर दिए हैं और वी आर प्रिपेयरिंग फॉर अनदर 5 वेंटिलेटर। अभी बात हुई है, उन्होंने कहा 5 नए वेंटिलेटर्स इस पर शामिल हो गए। 10 नए वेंटिलेटर्स जो हैं वो अपना उधर लग रहे हैं, क्या नाम है, मेयो के अंदर, विच आर वर्किंग। इस वक्त गंगाराम के अंदर मेरी इंफॉर्मेशन के अंदर मुताबिक दे आर 7 वेंटिलेटर्स अवेलेबल। यकी गेट के ऊपर दे आर 7 वेंटिलेटर्स अवेलेबल। मसला यह मैं आपको बताऊं, लोग मारे फिर रहे हैं। अभी एक डॉक्टर साहब की मेरे से बात हुई फ्रॉम सर्विसेज हॉस्पिटल कि जी मेरे भाई जो हैं इस वक्त वो सीरियस हैं और वो उनको वेंटिलेटर की ज़रूरत है। तो मैंने उनसे पूछा कि बेटा आपके भाई इस वक्त कितनी ऑक्सीजन पे हैं? उन्होंने बताया कि जी एंड इज़ अ डॉक्टर। तो उसने कहा जी मेरे भाई जो हैं इस वक्त 10 लीटर्स ऑफ ऑक्सीजन प्रोन पोजीशन में, उनकी 10 लीटर्स ऑक्सीजन पे डिपेंडेंट हैं। मैंने उनसे पूछा कि उनको इस वक्त आप क्यों वेंट पे डालना चाहते हैं, ही डजंट रिक्वायर अ वेंट। तो कहते हैं जी ज़रूरत पड़ सकती है। मैंने कहा वो किधर हैं कि जी मैंने उसी वक्त फ़ोन करके डॉक्टर अयाज से बात की तो उन्होंने कहा जी वो वेंटिलेटर के बेड के ऊपर हैं जिनकी ये बात कर रहे हैं। मैंने जब उस बच्चे से पूछा कि तुम क्यों परेशान हो गए, कि हमें ये फ़िक्र है कि मुझे पता है उनके बेड के साथ वेंटिलेटर लगा है, ये ना हो उनको वेंटिलेटर की ज़रूरत हो तो आप डालें ना। अब आप बताइए इस तरह की जब बातें हों सामने एंड पैनिक इज़ क्रिएटेड आउटसाइड, आई थिंक इट इज़ नॉट फेयर टू द गवर्नमेंट फॉर द एफर्ट्स दैट वी आर मेकिंग। मैं आपको फिंगर टिप्स पे बता रही हूँ कि वेंटिलेटर्स आप एक कॉम्पोजिट पिक्चर दीजिए ना डॉक्टर साहब, आप दीजिए एक कॉम्पोजिट पिक्चर। जी मैं बता रही हूँ ना वेंटिलेटर की बात, जो स्पेस है, अच्छा अब मैं और बताता हूँ आपको, जो स्पेस अवेलेबल है पब्लिक सेक्टर में, जी कि अगर कोई सीरियस पेशेंट जाए तो क्या होगा इन बड़े हॉस्पिटल्स में? जी देखिए जी, पहले तो समझने की कोशिश करिए ये कामरान साहब, पहले तो पेशेंट जाएगा जिसको ऑक्सीजन की ज़रूरत है, विल गो इनटू अ हाई डिपेंडेंसी यूनिट वे ऑक्सीजन इज़ गिवन थ्रू पॉजिटिव प्रेशर और वहाँ बेड्स अवेलेबल हैं। इस वक्त 60 बेड्स आर अवेलेबल इन मेयो, आई नो अबाउट दैट। इस वक्त 40 बेड्स आर अवेलेबल इन यकी गेट, आई नो अबाउट दैट। इस वक्त दे आर 40 बेड्स अवेलेबल। और अभी इसी रिपोर्टर ने मेरे साथ एक पहले प्रोग्राम में जिसके अंदर मैं जामी के साहब के साथ थे, उसने कहा जी बेड्स तो हैं इसके, लेकिन मसला ये है कि वहाँ अमला नहीं है। अब मैं ये आपसे पूछना चाह रही हूँ, बेड के साथ सब कुछ है, अमला भी है, एवरीबडी इज़ वर्किंग, इम्पॉर्टेंट है कि बेड खाली है। जब बेड पे कोई मरीज़ आएगा तो अमला वहाँ चला जाएगा। इसलिए हर एक पूरा एक्सपेंशन का प्रोसेस हुआ है जिसके बेसिस पे हमने हॉस्पिटल्स में बाकायदा बेड्स एक्सपैंड। इस वक्त मेयो अपना जिना के अंदर देयर आर 60 बेड्स अवेलेबल हाई डिपेंडेंसी। ये वो बेड्स हैं जिस पे हाई ऑक्सीजन, यानी मतलब आप प्रेशर के साथ ऑक्सीजन देते हैं टिल द पेशेंट रिक्वायर्स 15 लीटर्स ऑफ ऑक्सीजन तक आपको वेंटिलेटर की नहीं ज़रूरत पड़ती। अकॉर्डिंग टू बेस्ट पॉसिबल फिगर्स जो सामने आ रही हैं, जो लोग वेंटिलेटर्स पे डाले जाते हैं उनकी प्रोग्नोसिस कंपेयर टू बाईपैप के थ्रू जो हम इस वक्त वेंटिलेट कर रहे हैं मरीज़ों को नॉन इंटरवेंशनल तरीके से, उसका बहुत बेहतर रिजल्ट आ रहा है। तो मेरा ख्याल है कि इस तरह की जब खबर आती है तो मैं भी इसलिए परेशान हो जाती हूँ। मैंने तो अपने जो मेरे एडिशनल सेक्रेटरी हैं, ही हैज़ गॉन एंड विजिटेड द कोविड वार्ड्स पर्सनली हिमसेल्फ। फिर सबसे बड़ी ये बात है कि एक पूरा लोगों के, ये बताइएगा कि अभी भी जो हमारे पब्लिक सेक्टर में जी टेस्टिंग कैपेसिटी क्या है डॉक्टर साहब, हमारी पब्लिक सेक्टर में पंजाब में लाहौर में टेस्टिंग कैपेसिटी क्या है? क्योंकि ये खबरें आ रही हैं कि किट्स एग्जॉस्ट हो चुकी हैं और अब लोग भाग रहे हैं अपने टेस्ट कराने के लिए, तो टेस्टिंग किट्स अवेलेबल नहीं है। बिल्कुल, देखिए सबसे बड़ी बात है कामरान साहब, इस वक्त टेस्ट वो होगा जो बंदा सिम्टोमेटिक होगा।
جب اگر وہ کنفرم ہوا تو ہم اس کی فیملی کی اور کانٹیکٹس کی ٹیسٹنگ کریں گے. دس از دی پالیسی وچ از وی آر فالوئنگ اکارڈنگ ٹو دا ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن انسٹرکشنز. 1. نمبر 2, یہ میں بار بار یہ نمبر آج صبح سے پریس کانفرنس میں دکھا رہی ہوں. اگر آپ بھی دیکھ لیجئے, یہ نمبر ہیں آپ کے کیمرہ کے سامنے, اس پہ اوپر لکھا ہوا ہے ڈیٹا ریٹریول کے لیے. اگر آپ کو کوئی پرابلم ہے تو ان نمبروں پہ 1122 کو فون کریں, اور اگر پیشنٹ کی انفارمیشن لیتی ہیں ان نمبروں پہ. یہ سینٹرل کنٹرول روم بنایا ہوا ہے. ہم لوگوں کو کہتے ہیں آپ ڈائریکٹلی کسی ہاسپٹل میں نہ جائیں, سوائے جو کرونا ہاسپٹل ہے ایکسپو سینٹر, وہاں جائیے. ان کا کانٹیکٹ ہے سب ہسپتالوں کے ساتھ, جہاں بھی بھیجنا ہوگا آپ کو بھیج دیں گے. اور اگر آپ نے گھر سے جانا ہے تو آپ نے 1122 کو کانٹیکٹ کرنا ہے. یہ نمبرز ہم بار بار ڈسپلے کر رہے ہیں. کنٹرول روم ہمارا میو ہاسپٹل میں بنا ہوا ہے. میو ہاسپٹل کو ہر ہاسپٹل کی انفارمیشن ہے, پبلک سیکٹر کی اور پرائیویٹ سیکٹر کی. ہم اکارڈنگ ٹو دیئر ریکوائرمنٹ ہم پیشنٹ کو وانچت کر دیں گے. انف ہیں جو لوگ ٹیسٹنگ کے لیے جا رہے ہیں پبلک سیکٹر کے ہاسپٹل؟ جی جتنی ہماری ضرورت ہے, وی ہیو مور دین انف ٹیسٹ. ہم کٹس ہمارے پاس اس وقت, ہم نے آج کے دن میں 9000 جو میرے پاس فگر آئی ہے وہ 9793 ٹیسٹ جو ہیں وہ آج کے دن ہوئے. سو یہ جو ایک دم مجھے ریومر مانگرنگ, ابھی میں آپ کو یہ بتا رہی ہوں, لوگوں نے وہ انجیکشن ایکٹیمرا کے اوپر میں نے آج پوری ایک بڑی پراپر پریس کانفرنس بتائی ہے کہ ڈونٹ کنسیڈر دس ایز اے لائف سیونگ ڈرگ. یہ ایک خاص قسم کے مریضوں کو دی جائے گی جن کی یہ کرائٹیریا ہے. دس از ناٹ لائف سیونگ فار ایوری ون. لوگوں نے جا کے جب یہ ابھی سنا مجھے کہ مارکیٹ میں کچھ آئی, لوگوں نے خرید کے جیبوں میں رکھ لی ہے کہ کل ہمیں ضرورت پڑے گی. یہاں تک یہ ہوا ہے کہ میری انفارمیشن کے مطابق کسی بھائی صاحب نے اپنے گھر میں وینٹیلیٹر خرید کے رکھ لیا. اب دیکھیں جب اس طرح کی سچویشنز ہوتی ہیں تو اٹ شوڈ بی ویری سینسیبل. اور مجھے آپ کے رپورٹر صاحب نے, آپ چیک کر لیجئے جامی صاحب کے پروگرام میں انہوں نے یہ کہا کہ یہ بیڈز ہیں اور وہ اویلیبل. اچھا, اس کے بعد آپ کا آئی سی یو ہوتا ہے. آئی سی یو کے اندر دین وی ہیو وینٹیلیٹرز, اور ہم نارملی پیشنٹس کو جب ان کی ریکوائرمنٹ 12 سے 13 لیٹر آکسیجن پہ چلی جاتی ہے اینڈ وی تھنک دے مائٹ ریکوائر بیڈس, تو ہم ان کو آلریڈی وہاں آئی سی یوز میں شفٹ کر دیتے ہیں. تو میں نے آپ کو بتایا ہے کہ ایڈیکویٹ اس وقت تک, آج کی رات تک تو میرے پاس جگہ ہے. میں کل کا کچھ نہیں کہہ سکتی, لیکن یہ جو شور ایک دم مچا ہے, آئی تھنک دس از آلسو رانگ. اور یہ کئی دنوں سے یہ رولا مچا ہو کہ جی ایونٹ نہیں چاہیے. اور میں نے آپ کو ایک ڈاکٹر کی بات بتا رہی ہوں کہ ایک ڈاکٹر کہہ رہا ہے کہ جی میرا بھائی جو ہے وہ پڑا ہوا اس بیڈ کے اوپر, مجھے یہ فکر ہے کہ یہ آپ نے یہ واقعہ سنا ہے, یہ آپ نے 2-3 بار آپ نے ریپیٹ کی, یہ بات بالکل صحیح ہے. یہ فرمائیے گا کہ یہ جو کل WHO نے اناؤنسمنٹ کیا, یہ کتنا آپ کے لیے اور آپ کے جو ساتھی ہے جو ہماری گورنمنٹ کے اس وقت سارے اسٹریٹجسٹ ہیں, اس کے لیے کتنا امپورٹنٹ ہے کہ جب WHO نے اناؤنس کیا جو اے سمپٹومیٹک پیشنٹس ہیں وہ اسپریڈ نہیں کر رہے وائرس, کیونکہ ایک یہ بھی بڑا مسئلہ ہو رہا تھا کہ اے سمپٹومیٹک پیشنٹ ہیں, چلیں ان کو تو کوئی سمپٹم نہیں ہے لیکن وہ میسیولی اسپریڈ کر سکتے ہیں. اور کم از کم اس پورے حوالے سے یہ پیس آف انفارمیشن جو WHO نے کل باقاعدہ پریس کانفرنس کر کے جاری کی, یہ ری ایشورنگ ہے نا کچھ؟ اٹس ایکسٹریملی ری ایشورنگ. وجہ یہ ہمارے لیے تو بہت زیادہ ری ایشورنگ اس لیے ہے کہ اگر اے سمپٹومیٹک لوگ ہیں اینڈ دے آر ناٹ اسپریڈنگ دا وائرس, اس سے اچھی اور کیا بات ہو سکتی ہے. کیونکہ آپ کو میں نے بتایا کہ ہمیں 90% تو ہمارے لوگ اے سمپٹومیٹک ہوتے ہیں, اینڈ دس از گڈ نیوز. انیشلی جب ہمارے پاس انفارمیشن آئی تھی, جب یہ کووڈ شروع ہوا تھا, تو انہوں نے کہا تھا کہ اے سمپٹومیٹک لوگ اسپریڈ کرتے ہیں. سو وی بیکیم ویری اسٹرکٹ. آپ کو پتہ ہے ہم لوگوں نے ان کو کوارنٹین میں رکھا, ہم نے آئسولیشن میں رکھا. بٹ اٹ از اے گڈ نیوز کہ جو اے سمپٹومیٹک ہیں دے ول ناٹ اسپریڈ دا وائرس. اب آگے میں آپ کو صرف ایک ریکویسٹ ضرور کرنا چاہوں گی. پیس آف انفارمیشن, کیونکہ ہم ڈیلی بیسس پہ ہم فالو کر رہے ہیں ہر چیز کو, ڈیولپمنٹ کو. ایک اور بڑی سگنیفیکنٹ ڈیولپمنٹ ہے اور جو دنیا میں بڑا شور ہوا تھا, پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کہا تھا کہ وہ کلوروکوئن لے رہے ہیں. ان کو ڈاکٹرز نے کہا ہے کہ یہ بڑی اچھی اس سے مینٹیننس ہے, اور وہ 1 ہفتے انہوں نے کورس کیا, اور اس کے بعد اس کو بہت ہی ڈسپیوٹ کیا تھا. پھر لینسٹ میں آرٹیکل آیا تھا, آبویسلی اٹس دا موسٹ پریسٹیجیس میڈیکل جرنل, اس میں انہوں نے اس کو ریڈیکیول کیا تھا کہ جی کہ یہ کلوروکوئن کے کوئی فائدے نہیں ہیں. لیکن اب لینسٹ نے باقاعدہ وہ آرٹیکل وڈرا کر لیا ہے اور اپنے اس کلیم کو وڈرا کر لیا ہے. گویا کہ ایک طرح سے کہا جا رہا ہے کہ کلوروکوئن کے کوئی نہ کوئی فائدہ ہو سکتا ہے.
یہ بھی ایک پیس آف انفارمیشن ہے کووڈ کے حوالے سے، جیسے کہ یہ ایسمپٹومیٹک پیشنٹس کے حوالے سے آئی، یہ بھی کچھ انکریجنگ سی خبر ہے، کیونکہ لینسٹ نے باقاعدہ اپنا وہ جو آبجیکشن تھا اور وہ جو ریسرچ آرٹیکل وڈرا کیا ہے۔ دیکھیے کامران صاحب، یہی بات میں بتانے کی کوشش سب کو کرتی ہوں کہ دس از اے ریپڈلی ایوالونگ انفارمیشن ایٹ دا مومنٹ، کوئی کنفرم چیز نہیں۔ ہم لوگوں نے اس کے اوپر ٹرائل شروع کی، خاص طور پہ ان مریضوں پہ جن کے مائلڈ سمٹمز تھے اور ماڈریٹ سمٹمز تھے۔ اس ٹرائل کو روک دیا گیا کیونکہ WHO نے کہا جی لانسٹ میں یہ آ گیا، اب دوبارہ WHO نے کہا کہ آپ شروع کر دیں۔ سو the thing is this کہ یہ ایسی سچویشنز ڈیولپ ہو رہی ہیں کہ جب تک آپ پراپر ٹرائلز پوری دنیا میں نہیں ہوں گے، یہ ساری انفارمیشن اکٹھی نہیں ہوگی۔ کل میں نیچر کا ایک آرٹیکل پڑھی ہوں جنہوں نے انفارمیشن فرام آل اوور ویریس آرٹیکلز اکٹھے کیے ہوئے ہیں۔ ایوری میڈیسن ہیز سم سارٹ آف امپورٹنس، لیکن نن آف دیم آر کیوریٹیو۔ یہ نہیں کہا جا سکتا کہ یہ کیور آ گیا ہے۔ اٹ کین امپروو اے سچویشن۔ یہ والی وقت آپ دیں گے تو سائٹوکائن سٹارم ختم ہو جائے گا، جیسے ایکٹیمرا کا ہے۔ لاسٹ ٹائم آپ سے بات ہوئی تھی تو وہ پلازما جو پیسو امیونائزیشن کا معاملہ تھا وہ پنجاب میں تھوڑا سا پیچھے تھا، ابھی کیا لیٹسٹ کیا آپ رپورٹ کر سکتی ہیں پیسو امیونائزیشن پلازما ٹریٹمنٹ کے حوالے سے پنجاب میں کیا کیفیت ہے؟ بیکاز ہمیں بڑی سکسیس سٹوریز مل رہی ہیں مسلسل الحمدللہ۔ جی اصل میں کامران صاحب اس وقت جو ہمیں سب سے بڑا مسئلہ بنا ہوا وہ ڈونرز کا ہے، اور میں آپ کی پروگرام کی وسادت سے ضرور میں التجا کروں گی کہ جن لوگوں نے ریکور کر لیا ہے، 2 ہفتے ہو گئے ہیں، آپ بہت بڑا سورس ہمیں دے سکتے ہیں اینٹی باڈیز اور پلازما کا۔ ہم نے لوگوں کی ریکویسٹ کر کے منت ترلے کر کے کوئی تقریباً 8-10 بیگز جو اکٹھے کیے تھے وہ یوٹیلائز ہوئے ہیں، ان کا اچھی نتائج آ رہے ہیں۔ پر یہ جب تک ہم کافی وافر مقدار میں نہیں کریں گے until and unless we have ample numbers، تو میرا خیال ہے ہمیں کسی قسم کی ہم کمنٹ نہیں دے سکیں گے۔ we are trying everything۔ آپ کے سامنے ایکٹیمرا جو ہے اس کو بھی ہم اس کا بھی ٹرائل کریں گے۔ تھینک یو سو مچ اینڈ ونس اگین ڈاکٹر صاحبہ، آپ کا اور آپ کے ساتھ جتنے بھی پنجاب میں یہ ہیلتھ ورکرز کام کر رہے ہیں، آپ کے ڈاکٹرز کام کر رہے ہیں، آپ کا اسٹاف کام کر رہا ہے، یہ کمنڈیبل ہے۔ اس پوری صورتحال میں ٹف سچویشن ہے اور ان لوگوں کو آپ ڈیل کر رہے ہیں جنہوں نے لاکھوں کی تعداد میں پرواہ نہیں کی، اس کی احتیاط نہیں کی، بلکہ احتیاط کو رون دیا، اور اب یہ کیفیت ہے۔ اور اب ہم آپ سے سخت سوال پوچھتے ہیں، ہاسپٹلس کے بارے میں سخت سوال پوچھتے ہیں، کرنا پڑیں گے، لیکن میں ہر صورت میں سمجھتا ہوں کہ آپ لوگوں کی خدمات جو ہیں وہ بہت کمنڈیبل ہیں۔ پنجاب میں آپ کی، اور پھر جو سندھ میں ہے یا کے پی میں یا بلوچستان میں ہمارے کر رہے ہیں، آپ لوگ دن رات اپنی کوشش کر رہے ہیں اور لوگوں کی بے احتیاطی کی قیمت آپ لوگ ادا کر رہے ہیں۔ تھینک یو سو مچ اگین ڈاکٹر صاحبہ۔ کمرشل بریک، اس کے بعد ہم ذکر کریں گے ایک سکسیس سٹوری آئی ہے کورونا کی، اور وہ ہے ایک بار پھر نیوزی لینڈ نے کل جشن منایا۔ انہوں نے کہا اب ہمارے ملک میں کوئی کورونا نہیں ہے، اور پچھلے کئی ہفتوں سے کوئی مریض سامنے نہیں آیا، بیک ٹو نارمل ہو گیا ہے نیوزی لینڈ، اور بہت ہی شاندار وہاں کا ماحول ہے۔ آپ کو دکھاتے ہیں چھوٹے سے وقت کے بعد۔ دنیا کا ایک ملک ہے جس نے کورونا کو 100% حتمی اور آخری شکست دے دی ہے، وہ نیوزی لینڈ ہے۔ نیوزی لینڈ وہ ملک ہے جہاں پر کورونا کا آخری مریض بھی کل اسپتال سے ڈسچارج ہو گیا، اور جس کے بعد وہاں پر اب زندگی معمول پر آ گئی ہے۔ اور اس ملک میں جس کی 50 لاکھ آبادی ہے، کل ملا کے 1504 کورونا کے مریض سامنے آئے تھے، ان میں سے تقریباً 22 لوگوں کی ہلاکت ہو گئی تھی۔ لیکن اس کے بعد زبردست لاک ڈاؤن کیا گیا، لوگوں کو تیار کیا گیا، لوگوں کو اویئر کیا گیا، اور اب پچھلے 17 دن سے نیوزی لینڈ میں کورونا کا کوئی مریض سامنے نہیں آیا، اور ایسا دنیا کا ایک بھی ملک نہیں ہے جہاں پہ اتنے طویل عرصے کے دوران کورونا کا ایک مریض بھی سامنے نہیں آیا۔ کورونا کو حتمی شکست دینے کا اور نیوزی لینڈ کی کورونا کو کچلنے کا باقاعدہ اعلان کل نیوزی لینڈ کی ہر دل عزیز پرائم منسٹر جسنڈا آرڈن نے اس کا اعلان کیا۔ Today there are no active cases in New Zealand. We have tested almost 40,000 people for COVID-19 in the past 17 days and none have tested positive. It's been 40 days since the last case of community transmission, 22 days since that person finished their self-isolation. We are confident we have eliminated transmission of the virus in New Zealand for now, but elimination is not a point in time. It is a sustained effort. We almost certainly will see cases here again. And I do want to say that again.
we will almost certainly see cases here again. And that is not a sign that we have failed. It is a reality of this virus. But if and when that occurs, we have to make sure, and we are, that we are prepared. और इसके नतीजे में अब न्यूजीलैंड के तफरीही मकामात खचाखच भरे हुए हैं, रश है, रेस्टोरेंट्स कैफ़े में तिल धरने की जगह नहीं है, लोग इंजॉय कर रहे हैं, अवामी इज्तिमात पर वहाँ कोई पाबंदी नहीं है। न्यूजीलैंड में पब्लिक ट्रांसपोर्ट वैसे ही चल रही है जैसे कि इससे पहले चला करती थी, और ना किसी को कोरोना फैलने का ख़तरा है, ना ही किसी को कोरोना की एहतियात करने की ज़रूरत है। अजब माहौल है आज की दुनिया में न्यूजीलैंड का। यह है सूरत हाल न्यूजीलैंड की, एक काबिल फ़ख्र मिसाल है, दुनिया की सबसे इम्पॉर्टेंट मिसाल है कोरोना के हवाले से। वाहिद मुल्क है जिसने कोरोना को हतमी, आखिरी और 100% शिकस्त दी है। इसके साथ ही हमारे आज के प्रोग्राम का इख्तिताम होता है। कल आपसे फिर मुलाकात होगी। कल तक के लिए कामरान खान को इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़ नासिर।